शब बारात की रात को जागना और अगले दिन का रोज़ा रखना, और इसे बहुत सारे लोग सुन्नत समझते हैं और बहुत सारे उलमा का मौक़िफ़ ये है कि इस रात की कोई भी इबादत इसलिए काबिल कबूल नहीं है क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका सबूत नहीं मिलता। सबूत वो जो सेहत के एतबार से सही हो, ऑथेंटिक हो, और वो इबादत, वो अमल आपके लिए आखिरत की निजात का या जन्नत के हुसूल का या रब की रज़ा का सबब बन सके। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। नुस शाबान को रात जागना और जश्न मनाना या फिर अगले दिन का रोज़ा रखना, और हमारे यहाँ ख़ास तौर पर बरसग़ीर में हलवे पराठे भी बनाए जाते हैं और इस रात का एहतमाम करने के लिए कुरान करीम की तिलावत भी की जाती है, और इस रात का एहतमाम करने के लिए कब्रिस्तान के दरवाज़े भी खोले जाते हैं, और इस रात का एहतमाम या इस रात को जश्न मनाने की गरज से मसाजिद में रौनकें बहाल की जाती हैं, मसाजिद के ऊपर कुमकुमे लगाए जाते हैं और मिठाइयाँ तकसीम की जाती हैं वगैरह वगैरह। फतवा कमेटी सऊदी अरब की इस सिलसिले में उनसे पूछा गया तो उन्होंने क्या जवाब दिया? कहा कि लैलतुल क़द्र, नुस शाबान की रात, शब मेराज, ईद मिलादुन्नबी या किसी और रात की मुनासबत से जश्न मनाना जायज़ नहीं है, क्योंकि ये तमाम उमूर नई ईजाद करदा बिदात से इनका ताल्लुक़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम से इस बारे में कोई सही दलील नहीं मिलती है, बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स कोई ऐसा काम करे, ऐसा अमल करे जिसके बारे में हमने हुक्म नहीं दिया, मन अमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्द, तो ये अमल मरदूद है, काबिले कबूल नहीं है। चुनांचे इस किस्म की जो तकारीब इंडिया और पाकिस्तान में होती हैं, उनमें माली ताउन और तोहफे तहाइफ भी पेश करना सही नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आप ऐसी महफिलों में वहाँ अपना डोनेशन या अपने पैसे खर्च कर रहे हैं और ये समझते हैं कि ये लोगों को हलवा खिलाने से या मिठाइयाँ तकसीम करने से हम दीन की खिदमत कर रहे हैं, तो मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ और यहाँ की जो फतवा कमेटी है उनका मौक़िफ़ ये है कि ये दुरुस्त नहीं है और इन तकारीब पर ख़र्च करना भी जायज़ नहीं है। गैर शरई तकारीब हैं, ये गैर शरई तकारीब की हौसला अफजाई के मुतरादिफ अमल है, चुनांचे उनसे रोकना और शिरकत न करना ही ज़रूरी है। शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उथैमीन से पूछा गया, हमारे यहाँ कुछ रस्म रिवाज समाजी वर्से में शामिल हो चुके हैं, जैसे इंडिया पाकिस्तान में हर आदमी ये समझता है क्योंकि मेरे बाप दादा करते आए हैं और मेरी माँ किया करती थी, हमारे नाना और दादा करते आए हैं, ऐसी सूरत में हमें क्या करना चाहिए? मिसाल के तौर पर ईद उल फित्र के दिन केक और बिस्किट बनाना, 27 रजब और 9 शाबान की रात को दस्तरखान पर गोश्त और फलों से ज़ियाफ़त करना, और 10 मुहर्रम योम आशूरा को ख़ास किस्म की मिठाइयाँ तैयार करना, क्या इसका शरई कोई हुक्म है? उन्होंने जवाब दिया, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा के मौके पर इज़हार मुसर्रत और खुशी करने में कोई हरज नहीं है। ये तो मुसलमानों की ईद है, खुशी के दिन है, बशर्ते कि शरई दायरे के अंदर हो। इसके लिए खाने पीने और दीगर अशिया का एहतमाम बिल्कुल जायज़ है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि अय्याम तशरीक़ खाने पीने और ज़िक्र इलाही के दिन हैं। अय्याम तशरीक़ से ईद उल अज़हा के 3 दिन मुराद हैं, यानी कि ईद का दिन और उसके बाद के 3 दिन, कि इन दिनों में लोग कुर्बानी करते हैं और अल्लाह ताला की नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। इसी तरह ईद उल फित्र के दिन शरई हुदूद का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है, जबकि 27वीं रजब नुस शाबान की रात
یا 15ویں کا روزہ رکھنا اور یوم عاشورہ پر اظہار خوشی کی دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو بالکل نہیں ملتی، کیونکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا ہے اپنے آپ کو دین میں نت نئے کاموں سے بچاؤ، کیونکہ دین میں ہر نئی چیز بدعت ہے، اور بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے کر جاتی ہے۔ اسی طرح سے سماحت الشیخ عبدالعزیز ابن باز مفتی مملکت سعودی عرب نے بھی کہا من البدع التي احدثوها بعض الناس بدعت احتفال بنصف من الشعبان، یہ شعبان کی جو نصف رات ہے جسے آپ اور ہم شب برات کے نام سے جانتے ہیں، جسے آپ اور ہم روحوں کی عید کے نام سے جانتے ہیں، اور خاص طور پر ان راتوں میں یا ان شعبان کے روز رات کو جاگا جاتا ہے اور مٹر گشتی کی جاتی ہے، باقاعدہ طور پر قبرستان میں جا کر قرآن خوانیاں کی جاتی ہیں، یہ تمام کے تمام اعمال قرآن و سنت سے جائز نہیں ہے۔ البتہ جو روزہ رکھنا ہے، روزہ رکھنے کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان سے پہلے شعبان میں صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے، لیکن کیا 15ویں شعبان کا روزہ صرف اس اہتمام سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے کوئی دلیل موجود ہے؟ تو اہل علم کا صحیح موقف یہی ہے کہ اس سلسلے میں کوئی بھی روایت ضعیف یا صحیح طور پر ثابت نہیں ہوئی ہے، بلکہ اما ما ورد فی فضل الصلاۃ فیہا، اس روز رات کو نماز پڑھنا، ومن البدع التي احدثوها، اس رات کا اہتمام کرنا، فکلہ موضوع، رات کی فضیلت بیان کرنے والی جتنی بھی روایات ہیں وہ ساری کی ساری موضوع اور جھوٹی ہیں، اور اس میں جو فضائل بیان کیے گئے ہیں یا تو ضعیف روایات میں ان کا شمار کیا جاتا ہے یا موضوع روایات میں۔ اس لیے ہمارے یہاں اس رات کا اہتمام کرنا اور اس کے اگلے دن روزہ رکھنا اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث سے ثابت ہوتا تو یقینی طور پر علماء امت اس کام میں، بلکہ اسلاف کا طریقہ کار یہ رہتا کہ اس کام میں پہل کرتے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس رات کی کوئی بھی عبادت اس غرض سے کرنا کہ یہ خاص رات ہے اور اگلے دن کا روزہ رکھنا یہ خاص عبادت ہے، تو سماحت الشیخ عبدالعزیز ابن باز یہ فرماتے ہیں اس کی کوئی دلیل نہیں ہے اور یہ بدعت ہے۔ اس کے بالکل برعکس ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، یہاں آپ کو اللہ اور اس کے رسول کو اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنی ہے۔ جب ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرمانبرداری کریں گے تو اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ آپ کے دل سے بغض اور عداوت، غلو، بدعات اور خرافات سے چھٹکارا ہلکے ہلکے ہو جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اس رات کی کوئی عبادت خاص نہیں ہے، اور جتنی بھی روایات اس سلسلے میں پیش کی جاتی ہیں وہ تمام کی تمام ضعیف اور موضوع اور من گھڑت روایات ہیں۔ البتہ آپ کو اور ہمیں جو کام کرنا ہے، اگر آپ کر سکتے ہیں تو شعبان میں کثرت سے روزہ رکھیں، پیر اور جمعرات کا روزہ رکھیں، اس کے علاوہ بھی آپ روزہ رکھنا چاہیں کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن نصف شعبان کی رات کو جاگنا اور اگلے دن کا روزہ رکھنا یہ بدعت ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان